आदाब नाजरीन, यूथ फोरम का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, मैं आपकी मेज़बान उर्वतुल वुस्का और आज जिस मौजू के तहत हम बात करने वाले हैं वो एक अहम मौजू है। नाजरीन, जहां पर हम नौजवान की बात करते हैं तो एक नौजवान अपने कौम का सतून कहलाता है और यही नौजवान अपनी कौम का मुस्तकबिल तय करता है। और जब इसी नौजवान के मुस्तकबिल की बात आती है, जब इसी नौजवान के मुस्तकबिल को परखने की बात आती है तो हमारे सामने क्या चीजें सामने आ जाती है। हमारे सामने जो चीजें सामने आती है वो बेरोजगारी है, वो मेंटल हेल्थ क्राइसिस है, वो अनएम्प्लॉयमेंट है और इसके साथ साथ बढ़ते हुए सुसाइड रेट्स है या तो ड्रग अब्यूज है। तो नाजरीन, इन्हीं सब मुद्दों पर बात करने के लिए हमने आज अपने स्टूडियो में कुछ मेहमानों को दावत दी है और इन सब मुद्दों को हम एक टॉपिक के अंडर कवर करने वाले हैं। और जिस मौजू का आज हमने इंतखाब किया है वो है मेंटल हेल्थ वेलबींग ऑफ यंगर जनरेशन। नाजरीन, हाल में एक तहकीक की गई जिसमें ये साबित हुआ कि वादी कश्मीर में 67,000 लोग ऐसे हैं जो मंशियात का इस्तेमाल करते हैं। और इस तहकीक में सबसे दिल दहलाने वाली बात ये थी कि ये जो मंशियात का इस्तेमाल करने वाले लोग हैं इसमें ज्यादातर जो हैं वो यूथ शामिल है, यानी 17 to 33 इयर्स ऑफ एज ग्रुप के लोग इसमें शामिल है। नाजरीन, हमारे लिए महज ये फिगर्स हैं, लेकिन जब हम इन पे रुक करते हैं इन फिगर्स पे तो ये खाली 67,000 लोग नहीं हैं बल्कि 67,000 लोगों के साथ जो जुड़ी हुई फैमिलीज है। और हम ऐसे भी कह सकते हैं कि न सिर्फ मंशियात का इस्तेमाल करने वाले ये नौजवान अपने आप का मुस्तकबिल जो है वो दाव पे लगा लेते हैं, लेकिन हम ये भी कह सकते हैं कि इसके अलावा अपने फैमिली और एक कौम का मुस्तकबिल भी दाव पे लगा लेते हैं। तो इन्हीं मुद्दों पे आइए बात करते हैं और उससे पहले हम आपका तारुफ कराते हैं आज के मेहमानों से। हमारे साथ अभी मौजूद है वादी के मशहूर मारूफ डॉक्टर अब्दुल माजिद, जो कि एक साइकेट्रिस्ट है और हाल में ये अभी बहैसियत HOD जो है अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं स्किम्स मेडिकल कॉलेज श्रीनगर में। हमारे साथ इस मौजू पर, इस खास मौजू पर बात करने के लिए हमने आज के इस शुमारे में DSP हेडक्वार्टर श्रीनगर वेस्ट वादी को भी दावत दी है। हमारे साथ दो और लोग भी जुड़े हुए हैं। आप है सईद बासित, बुरहान बासित, और आप बतौर प्रोफेशन अगर बात करें तो आप कंसल्टेंट इंजीनियर है। और हमारे साथ और एक दोस्त भी जुड़े हुए हैं, आप है मोहम्मद इमरान नाइकू और प्रोफेशन के हिसाब से आप शोबे सहाफत से ताल्लुक रखते हैं। तो आप सब दोस्तों का, आप सब मेहमानों का हमारे स्टूडियो में बहुत ही खैर मकदम। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम आपकी तरफ रुख करेंगे जहां पे मैंने आगाज में मेंटल हेल्थ क्राइसिस के बारे में जिक्र किया, चूंकि आप एक ऐसे प्रोफेशन से ताल्लुक रखते हैं जहां पर आप ये चीजें ग्राउंड लेवल पे देखते हैं, आप ये चीजें बहुत करीब से देखते हैं। तो आपसे हम जानना चाहेंगे पहले ही कि आगाज में हम आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो मेंटल हेल्थ है, मेंटल हेल्थ वेलबींग है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है एक इंसान की जिंदगी में। और साथ ही में हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अभी वादी कश्मीर में मेंटल हेल्थ का क्या स्टेटस है। देखिए, जहाँ तक आपने बात की पहले ही ड्रग अब्यूज़ की, और जो हमारे लिए, हम सब के लिए, इनफैक्ट यहाँ पे वैसा भी बैठे हुए हैं, इनके लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज है, हमारे लिए एज मेडिकल प्रोफेशनल्स बहुत बड़ा चैलेंज है। तो आपने जिन फिगर्स का जिक्र किया, मैं थोड़ा सा करेक्ट करूँ आपको। जो हमने सर्वे किया था 2019 में, जो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने करा था, उसमें आई वाज वन ऑफ द नोडल ऑफिसर्स फ्रॉम द अर्स्टवाइल स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, और उसमें हमने 6 लाख ड्रग एडिक्शन के केसेस देखे हैं पूरे J&K में, 6 लाख। सो वो बढ़ गया होगा, पिछली 2019 के आंकड़े हैं, फिगर्स हैं। तो जो 67,000 की आप बात कर रहे हैं वो सिर्फ हमारे IV ओपियाइड यूजर्स हैं जो इंजेक्शन ओपियाइड्स का यूज करते हैं। तो जैसे आपने सही फरमाया कि ये जो बच्चा है ये सिर्फ अपने लिए नहीं तबाही फैल रहा है, बिल्कुल ये अपनी फैमिली को, जो इसके आसपास में दोस्त लोग हैं, नेबर्स हैं, ये उनके लिए भी एक खतरा जैसा हमेशा बना रहेगा। ये वैसे ही मैं हमेशा तशबीह देता हूं कि अगर एक घर में एक सब्सटेंस अब्यूजर है, कोई नशा कर रहा है, तो उसी तरह से हो गया मामला अगर किसी घर में आग लगी हुई है और आप 2-3 घर दूर हैं इस घर से, और आप सोए रहेंगे कि उस घर में आग लगी है, मेरे घर को कुछ नहीं होने वाला है।
سو ویسی ہی بات ہوگی. جو مینٹل ہیلتھ ایشوز کی بات کرتے ہیں تو ہمارا انڈیا کا ایک بہت بڑا ایج ایک یہ ہے کہ دنیا کے سب سے زیادہ جو یوتھ ہیں وہ ہندوستان میں ہیں. رائٹ, وی کنٹریبیوٹ ایٹ آل لیولس, چاہے ہم کمپیوٹر سائنس کی بات کریں, میڈیکل سائنس کی بات کریں, کسی بھی پروفیشن کی بات کریں, انڈیا سر فہرست ہے یوتھ کو امپاور کرنے میں, یوتھ کی پروڈکٹیوٹی دیکھنے میں. لیکن ایک منفی پہلو بھی ہے اس کا جس کی ہم بات کریں گے, وہ مینٹل ہیلتھ ایشوز ہیں. سی مینٹل ہیلتھ ایشوز ہمارے پرکھوں سے چلتے آ رہے ہیں, صدیوں سے چلتے آ رہے ہیں. ان کو کھانے پینے کے لالے پڑے تھے. ہمیں تو ہماری ایوریج فیملیز کو کھانے پینے کے لالے ابھی نہیں ہیں. ان کو کپڑوں کی پڑی تھی, ہمیں نہیں ہے. ہمیں تو ٹھیک ٹھاک ہے, موسٹ آف دا آئی وڈ سے ایوریج فیملیز, سارے نہیں ایوریج فیملیز. لیکن ہمارے جو دوسری ڈیفیکلٹیز آ گئیں, جیسے آپ نے ان امپلائمنٹ کی بات کری, جیسے ہم نے, اگر میں اپنے بچے کی بات کروں جو نوجوان ہیں ابھی, جو جوانی کی دہلیز میں, یہ پر سے یہ جو سٹیج ہے, یہ جو عمر ہے 12 سے جو آپ نے ذکر کیا 13 سے 33 ایئرز تک کا, یہ ایک فائٹ اور وہ جنگ کی جیسی عمر ہوتی ہے جس میں اس کو ذہن میں تبدیلیاں آتی ہیں, ہارمونز کی, باڈی میں ہارمونز کی تبدیلی آتی ہیں, سائیکولوجیکلی یہ بندہ چینج ہو جاتا ہے, پیوبرٹی آ جاتی ہے, یہ بچی چھوٹی بچی سے ہو کے جوانی کی طرف چلی جاتی ہے, یہ لڑکا چھوٹا بچہ ہو کے اب جوان ہونے لگتا ہے. تو اس میں بہت ساری چینجز آ جاتی ہیں, فزیکل, سائیکولوجیکل, بایولوجیکل چینجز. ان کو ڈائریکشن پراپر دینے میں اگر اس کا مینٹور, اگر اس کا گائیڈ صحیح نہیں پڑا ہے, اس کی صحبت کہیں غلط جگہ پہ لگی ہے, اس نے کوئی شارٹ کٹ اختیار کر رکھا ہے, تو ان کے ایشوز بڑھ جاتے ہیں. یہ تو شارٹ کٹس ڈھونڈ لیتے ہیں, جیسے ون آف دا شارٹ کٹس از ڈرگ ایڈکشن, تو اس سے مینٹل ہیلتھ ایشوز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. دوسرا اسپیکٹ فیملیز کا بھی ہے, جو فیملی پریشر بنا رہتا ہے ہمارے بچوں پہ کہ فلانا کا بچہ ایسا ہو گیا, ہمارا بچہ بھی ایسا ہی ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک بچے کو ایک دماغ دیا ہوا ہے, اس کی الگ الگ کیپیبلٹیز دے دی ہیں, تو ہم اپنے بچے کو اسی حساب سے پرکھیں, وہ اپنی انٹرسٹ اس کو کس میں ہے اور ہم کیسے اس کو نکھارنا چاہتے ہیں اس فیلڈ میں. دنیا بھر میں ہمیشہ, اس وقت ہم کووڈ کی بات کریں گے, کمپلیکس سچویشن تھی, سب کچھ ٹھپ پڑا تھا, ایون فلائٹس وائر گراؤنڈڈ, ایوری تھنگ واز کلوزڈ, بٹ اسٹل وی کیم وکٹوریس. وی ہیڈ 2014 floods, we had 2005 earthquake. Everybody thought that Kashmir is over and out. اب کچھ نہیں ہوگا کشمیر کا. No, we have been fighting, and that's the resilience we have developed. Mental health issues will be all the time there in your generations to come, but we need to have a resilience so that we can fight with it. Mental health issues ہیں لیکن اس کا حل بھی ہے. جی, آپ سے ہم مزید اس کے بارے میں جانیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم رخ کرتے ہیں ڈی ایس پی کی اور, ڈی ایس پی اویس وانی کی اور. آپ ایک ایسے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں جہاں پر آپ بھی, جہاں تک ہم نے ڈرگ ابیوز کی بات کی, تو آپ گراؤنڈ لیول کی سچویشن بہتر جانتے ہیں. تو ہمیں بتائیے کہ کیا حال ہے گراؤنڈ لیول پہ ڈرگ ایڈکشن کا ہماری وادی کشمیر میں. دیکھیے اور مطلب اس کا جی, سب سے پہلے میں کچھ نیگیٹو کونوٹیشنز جو ہیں ڈرگ ابیوز کے بارے میں ریگارڈنگ یوتھ, ان کو ڈسپیل کرنا چاہوں گا. مینی اے ٹائمز وین وی اسپیک اباؤٹ ڈرگ ابیوز ان دا یوتھ, وی ٹینڈ ٹو بلیم دا ہول یوتھ پاپولیشن. It is true that a good chunk of young people are beginning to get attracted towards drug abuse, but یہ بھی ہمیں ایک مثبت پہلو جو ہے وہ سامنے رکھنا ہوگا کہ people who are fighting drug abuse, they are also young people. I'll give you 2 examples. ہم نے ابھی کچھ بڑے اچھے اسکولز میں ڈرگ ابیوز کے بارے میں پروگرامز کیے. You will be surprised to know کہ ہماری جو ایڈریسنگ آڈینس تھی وہ بھی یوتھ تھی, لیکن جو بندے ابھی جس کو میں کہوں گا شمشیر بکف ہیں ڈرگ ابیوز کے ساتھ لڑنے کے لیے, وہ بھی یوتھ ہی ہے. سو اٹ ہیز بوتھ دا آسپیکٹس. یوتھ نو دیٹ دس مینیس از اسپریڈنگ اینڈ یوتھ آر آلسو دا وکٹم. Coming to the point that you raised, we are basically an enforcement agency. ہمارا کام تب آتا ہے when we need to intervene in the society regarding people who are peddling drugs or people who are attracting people towards this. But seeing the emergent situation, police, especially Srinagar police, has taken it upon itself کہ ہم proactively بھی جو ہیں ایک رول ادا کریں, جس کی ایگزامپل میں آپ کو یہ دوں گا کہ ہم پرو ایکٹیولی یوتھ کو انگیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں.
In the last year itself, we have conducted almost 276 PCPG meetings, which means public participation groups में 276 meetings हमने की हैं. हमारा इसमें ये जो है इरादा रहता है कि the main people that we invite to these PCPG meetings, they are youth. So that proactively हम उनको, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, हम उनको वार्न करेंगे कि that menace is spreading. Number 2, आपको देखना पड़ेगा कि there is a whole economy behind drug abuse. We tend to see drug abuse as a social evil in isolation, जो कि पूरे मुद्दे को एड्रेस नहीं करता है. हमें ये भी सोचना पड़ेगा कि जहाँ से ये लानत निकलती है, इट इज सोल्ड फॉर some thousand rupees देयर. हमारे इलाकों में आते आते इसका जो है वैल्यू और इसकी जो कीमत है वो 5,000 to 6,000 पर ग्राम बन जाती है. So the whole economy behind it has fostered a climate जहाँ इसकी proliferation जो है वो बहुत ही common और बहुत ही जो है pervasive हो गई है. Drug abuse को rout out करने के लिए we will not only have to focus on the sociological aspect like we are speaking here or address our youth. हमारा मानना ये है कि we will have to address the economic जो है environment which is behind drug abuse. बहुत बहुत शुक्रिया आपका. तो अभी हम रुख करते हैं सईद बुरहान की ओर. बुरहान, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से हमने मेंटल हेल्थ क्राइसिस के बारे में बात की, तो आपको क्या लगता है कि अनएम्प्लॉयमेंट और मेंटल हेल्थ क्राइसिस का आपस में क्या ताल्लुक है, और आपको क्या लगता है, आप खुद एक नौजवान हैं, आपको क्या लगता है कि इस चीज़ को टैकल करने के लिए एक सोसाइटी को क्या रोल अदा करना चाहिए रिगार्डिंग द मेंटल हेल्थ अवेयरनेस? मैं पहले जो सेकंड क्वेश्चन आपने रेज किया, व्हाट इज़ द रोल ऑफ आवर सोसाइटी, जिससे हम ये जो हमारा ड्रग अब्यूज़ का जो यहाँ पे बात हो रही है या ओवरऑल हम मेंटल वेलबींग की बात करें, तो सोसाइटी को जब हम नज़र लाएंगे तो स्टार्ट में क्या होता है, वी स्टार्ट फ्रॉम अ फैमिली. जैसे डॉक्टर साहब ने एक बहुत ही खूबसूरत मिसाल दी कि एक आग लग रही है एक घर में, एंड इट इज़ क्वाइट एविडेंट कि कुछ टाइम में ये आग फैल जाएगी. सो ये जो आग घर में लग रही है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल सी कि इसके रीजंस क्या है. आग अगर लग रही है सो देयर मस्ट बी अ शॉर्ट सर्किट. वो जो सारे लूप होल्स हैं वो हमें पहले देखने हैं कि ये बंद कैसे होंगे. इट स्टार्ट्स फ्रॉम अ चाइल्ड, जब वो पैदा होता है, वंस ही रीड्स मे बी 7 years to 13 years का ये जो पीरियड होता है, इट्स वेरी क्रूशल. डॉक्टर साहब इस बारे में टेक्निकलिटी ज़्यादा जानते होंगे. इट्स अ वेरी क्रूशल स्टेज जहाँ पे बच्चे को हम जिस दिशा में लेके जाएंगे वो वही चांसेस है कि वो दिशा पकड़ लेगा. सो प्राइमरी जो इसमें रीज़न बनता है, व्हाट आई फील इज़ जो है हमारी जो पेरेंटिंग है. सो पेरेंट्स पे एक बहुत ही बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. इट्स नॉट किसी पेरेंट को व्हेन वी सी कि उनको अल्लाह ताला ने बच्चा दिया है तो वी वी कंग्रेचुलेट देम, इट्स फाइन, बट एट द सेम टाइम इट्स अ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी विच इज बीइंग प्लेस्ड ऑन देयर शोल्डर्स बाय गॉड, दैट नाउ आई विल सी आप ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हैंडल कैसे करेंगे. सो व्हाट आई बिलीव इज कि फैमिलीज हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. हम बातें करेंगे, हम कॉन्फ्रेंसेस करेंगे, अवेयरनेस कैंप्स लगाएंगे, बट वो टाइम ऐसा होगा जहां पे ये बच्चा हाथ से मे बी निकल गया होगा. सो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग अगर हम फैमिली से बात करें, हमारे जो पेरेंट्स है या हमारे रिलेटिव्स है, वी विल सी टू इट कि हमारे जो बच्चा है ये किन के साथ इसकी सोहबत है. इसके दिमाग में पहले ये चीजें हम एजुकेट इसको करेंगे कि क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है, एंड व्हाट आर द इल इफेक्ट्स अगर हम किसी बुरे काम में लग जाएंगे, सो दैट थोड़ी सी एजुकेशन इसको मिल जाएगी. साथ ही साथ हमारा जो ये बच्चा होता है, जैसे यहाँ पे टच हुआ, ही इज वेरी इंक्लाइंड टू एक्सपेरिमेंटिंग. वो चाहता है कि शॉर्टकट्स मुझे मिल जाए, मैं वो भी करूं, मैं देखूंगा हाउ इट टेस्ट्स. तो ये एक एज होती है, जैसे डॉक्टर साहब ने यहाँ पे फरमाया कि हार्मोनल चेंज होती है. सो दैट इज वेरी राइट. तो बुरहान, जैसे कि मैंने आपको ये सवाल पूछा कि अनएम्प्लॉयमेंट, तो आप इसके बारे में थोड़ा सा अनएम्प्लॉयमेंट और मेंटल हेल्थ क्राइसिस, क्या आपको लगता है कि ये भी एक वजह है? जी एग्जैक्टली. जो हमारा अब यूथ है, अब हम अनएम्प्लॉयमेंट की बात करेंगे, सो इट इज नाउ मे बी अबाउट 20 years. सो 20 years तक ऑलमोस्ट 22, 23 यहाँ तक तो स्टडीज होती है. मेजॉरिटी ऑफ पीपल हु गो फॉर ग्रेजुएशन. इसके बाद जो स्टेज स्टार्ट होता है, इट्स लाइक अब हमें जॉब चाहिए. पहली चीज ये है, हमारे जहन में जो हमारा यूथ है, पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, बट हमने जो अपने जहनों को वो थोड़ा सा क्या बोलते हैं, बहुत कन्फाइंड रखा है, दैट वी आर ओनली लुकिंग फॉर जॉब्स. ऐसा है कि हमें जॉब एडवर्टीजमेंट निकलेगी, हम अप्लाई करेंगे, फिर हमें जॉब मिलेगा. सो दैट इज व्हाट इज इन आवर ब्रेन्स. बट व्हाट आई फील इज हमारे यूथ में पोटेंशियल बहुत ज्यादा है. हम
there are millions of things like by which you can earn money. It's not like hum unemployment की बात करेंगे, it's at the end of the day it's all about how you are getting money, how you earn money. तो वही चीज होती है. There are many things जो उसके लिए भी हमें एक अवेयरनेस प्रोग्राम्स करने होंगे, कुछ प्रोग्राम्स जहाँ पे हम यूथ को अवेयर करें कि it's not just the jobs with जिनकी ओर आपको look forward करना है, that apply करना है, वो चीजें नहीं है. Look for other opportunities. आप में क्या capability है, आप में क्या सलाहियत है जिसको आप निखार सकते हैं और आप लोगों से पैसे ले सकते हैं. You provide some service to people. तो ये सब चीजें होती है जो एक इंडिविजुअल को आप खुद को अपने अंदर देखना है कि मेरे अंदर क्या कैपेबिलिटी है. अब जब ये चीज इंसान नहीं देखेगा तो इट्स वेरी सिंपल कि जब उसको ये चीज नहीं मिलेगी, he'll be डिप्रेस्ड कि अब मैंने पढ़ भी लिया, जॉब भी यहां से नहीं, कोई पोस्ट नहीं निकल रहा, मैं अप्लाई कहां पे करूं. सो अल्टीमेटली उसके पास ये जो शॉर्टकट्स होते हैं, उसको दिमाग का ये जो स्ट्रेस है ये कम करना है. सो ही गेट्स इंडल्ज्ड इन दीज जो हम ड्रग एडिक्शन की बात करेंगे. सो इट इज वेरी ट्रू कि ये भी एक जी आपसे हम मजीद इस बारे में बात करेंगे. पहले हम रुख करते हैं इमरान की ओर. इमरान, आप शोबे सहाफत से ताल्लुक रखते हैं, तो आपको क्या लगता है कि रोल ऑफ मीडिया क्या है इसमें कि मेंटल हेल्थ अवेयरनेस फैलाई जाए, और आपको क्या लगता है कि जो चीजें हाईलाइट की जाती है ज्यादातर मीडिया में, लाइक क्राइम हो, सुसाइड रेट, तो आपको क्या लगता है कि इससे पॉजिटिव इम्पैक्ट आता है सोसाइटी में या नेगेटिव? आपका इस बारे में क्या? बहुत शुक्रिया हमें एक अहम मौजू पर मदऊ करने के लिए. इससे पहले कि मैं मीडिया पर बात करूं, देखिए दिस वर्ल्ड इज होम टू 1.80 बिलियन यंग एज पीपल, जो जिनकी उम्र 10 से 24 साल की है, उनका ये होम टाउन, ये दुनिया है. लेकिन जहां तक डॉक्टर साहब ने इंट्रो में ही कहा कि भारत दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां यूथ पॉपुलेशन जो है वो पहले नंबर पर है दुनिया का. 356 मिलियन यहाँ यूथ रहते हैं. और मैं ना तो भारत पे जाऊंगा, ना मैं किसी और दुनिया की कंट्री पे डिस्कस करूंगा. मैं सिर्फ अपनी कश्मीर वैली पे थोड़ी सी बात करना चाहूंगा कि कश्मीर वैली में जहां तक हम मेंटल स्ट्रेस या मेंटल नफ्सियाती प्रॉब्लम्स की, साइकोलॉजिकल इश्यूज की बात करते हैं, तो पहले हमारे माइंड में यह आता है कि कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट, यहाँ का जो पॉलिटिकल टर्माइल है डेकेड्स से, उसकी वजह से यहाँ की जो एडल्ट पॉपुलेशन है वो उस पर इम्पैक्ट पड़ा है. और अल जजीरा और कई सारी जो इंटरनेशनल जर्नल्स हैं, उन्होंने रिसेंटली एक स्टोरी की थी और उन्होंने उस स्टोरी में कुछ कोट भी किया था स्टडीज का कि कश्मीर वैली में 1.80 मिलियन जो एडल्ट पॉपुलेशन है वो किसी ना किसी जहनी तनाव का शिकार है, किसी ना किसी मेंटल स्ट्रेस में वो मुब्तला है. और अब ये देखना है कि जो डीएसपी साहब ने भी कहा, डॉक्टर साहब ने भी कहा, अगर मेंटल इशू है तो क्या ये इशू क्यों है. देखिए जनाब, जब हम कश्मीर वैली की बात करते, आप रिसेंटली देखिए हमारा एसएसबी, यहाँ एसआई स्कैम, ठीक है, सब इंस्पेक्टर्स का स्कैम, यहाँ जेई सिविल का तो स्कैम वहां से भी निकला. इसी तरीके से फायर एंड इमरजेंसी का, हालांकि सीबीआई वहां पे इस वक्त उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है, ठीक है. और आप देखिए कितने यूथ ने उसमें अप्लाई किया था, और जब उसमें सीबीआई ने उसकी अब इंक्वायरी शुरू की है तो जो लोग उसमें एंगेज हुए थे वो तो यूथ थे. और अल्टीमेटली मैं कह रहा हूं कि आपने हमारा कहा कि आगाज में सहाफत से जुड़े हैं, मैं एक अदना सा तालिब इल्म हूं, मुझे पता है मैं कितने लोगों से मिला हूं जिन्होंने अप्लाई किया था और वो किस डिस्ट्रेस से, किस सिचुएशन से इस वक्त गुजर रहे हैं, शायद यहां बयान करना बिल्कुल मुश्किल है, ठीक है. और मुझे लगता है कि हमारी जो हुकूमत है, ठीक है, आप सिर्फ एक चीज को देखते हैं, ड्रग्स को. भाई ड्रग्स के बाहर भी चीजें हैं जिस पे फोकस करने की जरूरत है. यहाँ के पॉलिटिकल जो हालात है उस पे देखने की जरूरत है. आप जाइए, आप देखिए, वो कोई फैमिली नहीं होगी जहां पे ऐसा आपको बंदा ना मिले जो सुकून की तलाश में बेसुकून है. तो मीडिया का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पर. देखिए मीडिया का अगर हम देखेंगे, इस वक्त हम इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के दौर से गुजर रहे हैं और दुनिया की जो एक्सेस है वो बिल्कुल आसान हो गई है और दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन गई है. तो इसमें क्या है कि आज हमारे पास मौजूद जर्नलिज्म है, हमारे पास आईफोन है, सब कुछ हमारे पास है, कोई भी बंदा कहीं से भी कर सकता है. लेकिन एक प्रोफेशनल, एक इथिकल और एक वो सहाफत से जुड़ा बंदा जो ऑब्जेक्टिव जर्नलिज्म जानता हो, वो उसका एक अहम रोल है इस वक्त सोसाइटी को बेहतर बनाने में. क्योंकि जब से हम होश हमने संभाला, हम तब से सुनते आए हैं कि एक नेशन का, एक सोसाइटी का, एक मुल्क का जो दारोमदार है, इसका जो फ्यूचर और मुस्तकबिल है वो इसका नौजवान है.
لیکن جب آپ کا نوجوان استحصال ہو, جب آپ کے نوجوان کی ایکسپلائٹیشن ہو, تو obviously وہاں افراتفری ہوگی, وہاں حالات آپ کا obviously آپ کا نوجوان جو ہے وہ ڈرگس میں مبتلا ہوگا. تو مجھے لگتا ہے اس دور میں میڈیا کا بھی بڑا امپورٹنٹ رول ہے کہ وہ صرف نیگیٹو چیزوں پر نہ فوکس کرے زیادہ. کشمیر بہت خوبصورت ہے, اس کو بھی دکھائیں. کشمیر میں ینگسٹرز کے اندر ٹیلنٹ ہے, وہ بھی دکھائیں. سی بی آئی کا ایگزام ہوا, ٹھیک ہے, اس میں سکیم ہوا, نوجوان ہوپ لیسنس ہو گئی, لیکن اس کے بعد بھی گورنمنٹ کی بہت ساری اسکیمز ہیں. میڈیا کا یہ فرض بنتا ہے کہ اس یوتھ کو جو سری نگر میں نہیں, ٹاؤنز میں نہیں, جو فار فلنگ ایکسٹریم فار فلنگ ایریاز میں رہتے جہاں انٹرنیٹ کی فیسلٹی نہیں ہے, تو وہاں پر جائے, نوجوان کو انگیج کرے اور دکھائیں یہ اسکیم سے, ٹھیک ہے آپ گورنمنٹ جاب پر فوکس نہ کریں بلکہ آپ کو سیلف امپلائمنٹ اسکیمز بھی ہیں, تو اس پہ بھی آپ کو جانے کی اس ضرورت پہ ہے. مزید ہم آپ سے گفتگو کریں گے. پہلے ہم پھر سے رخ کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب کی اور. ڈاکٹر صاحب, ہم عام طور پر آئے دن آج خبریں دیکھتے ہیں کہ سوسائڈ ریٹ جو ہے وہ کتنی زیادہ بڑھ رہی ہے, ہم سب اس سے واقف ہیں. تو آپ ہمیں بتائیے کہ ایک نوجوان جو اپنی زندگی کو فیس کرنا چاہیے, اپنی پرابلمس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, ان کے سولوشن ڈھونڈنا چاہیے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ نوجوان اپنی زندگی کا خاتمہ کرنے پہ کیوں تلا ہے؟ کیا ریزنز ہے کہ جو اتنی زیادہ ہماری وادی کشمیر میں سوسائڈ ریٹ جو ہے الارم سچویشن ایک بنی ہوئی ہے؟ نہیں, آئی ول ناٹ سے کہ الارمنگ سچویشن بنی ہوئی ہے. یہ مطلب آئی ڈونٹ تھنک سو ایز اے پروفیشنل. سی سوسائڈس ہیو بین دیئر ارلیئر آلسو, آج کل بھی ہوتی ہیں, بٹ ان کو گلیمرائز نہ کرا جائے. تو سم تھنگ کالڈ کاپی کیٹ سوسائڈس. آپ نے دیکھا سشانت راجپوت کا جب اس کا سوسائڈ ہو گیا, اینڈ میڈیا گاٹ اسٹک انٹو اٹ اینڈ شوئنگ ہاؤ ڈیڈ ہی ڈو اٹ, کیسے کیا, پہلے کیا کھایا, پھر کیا کرا. سو ان فیکٹ ریسنٹ جو انسیڈنٹس ہوئے, رشبھ پنت کا ایکسیڈنٹ دیکھو, the center has come in, please stop it. This is something very personal. Somebody has issues. See, ہم mental health well-being کی بات کر رہے ہیں. So media should and have been behaving responsibly, but on the pretext of these suicides and all, we all need to be very, very careful. Let us not show other people how this person has committed suicide, because it will make him a way, it will pay him a way that میں بھی کیسے کروں, ویسا نہیں کرنا. بٹ mental well-being کی ہم بات کریں گے, ہم positive mental health کی یہاں بات کریں گے, so that people know کہ ہمارے جیسے انہوں نے فرمایا عمران صاحب نے کہ بہت زیادہ ڈسٹریس میں لوگ ہیں, وہ کیسے ہم اس کو باہر نکالیں. There are two things responsible جس کی وجہ سے انسان ڈسٹریس میں آتا ہے یا سکون کی زندگی بسر کرتا ہے. ون از نیچر اینڈ ادر از نرچر. ویری امپورٹنٹ. آپ کو ماں کی کوکھ سے کیا ملا ہے؟ آپ کے فادر مدر آلریڈی اسٹریس میں تھے, ان کو سائیکیٹرک ڈس آرڈرز آلریڈی تھے یا کوئی میڈیکل ڈس آرڈرز آلریڈی تھے. سو یور چائلڈ ہیز ہائی رسک. آئی ڈونٹ مین کہ ان کو سب کو ہوگا, کسی کو چانس ہے. اب اگر انوائرمنٹ زرخیز نہیں ملا, ہارمونیس نہیں ملا, سکون برا ماحول نہیں ملا, چاہے چائلڈہڈ کی ہم بات کرتے ہیں, بچوں کو چائلڈہڈ میں ابیوز ہو جاتا ہے, فزیکل ابیوز ہو, وی ہارڈلی ٹاک اباؤٹ اٹ. We talk about suicide. We don't talk about exact reason why the child is in distress in adolescence, because of the childhood sexual abuse, physical abuse, psychological abuse. ہمارا آج کل نیوکلیر فیملی کا اسٹرکچر بن گیا ہے. ماں باپ باہر چلے جاتے ہیں, بچہ کس کے پاس ہوتا ہے؟ یا تو باہر والی میڈ کے پاس یا کسی لڑکے کے پاس ہوتا ہے. سو وی ڈونٹ, ہم وہاں پہ انٹریکٹ نہیں کرتے, وہاں پہ انٹرسیپٹو نہیں کرتے ہیں. سو دیز تھنگس نیڈ ٹو بی ٹیکن انٹو کنسیڈریشن. جب بھی مینٹل ہیلتھ کا ایشو آ جائے, اور میری یہاں پہ صحافی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, پولیس کے افسران بھی بیٹھے ہوئے ہیں, تو مائی ریکویسٹ از دیٹ وین ایور دیر از اے سوسائڈ, پلیز ڈونٹ گلیمرائز اٹ. Don't put it that whole of the society is now committing suicide. Suicides have been there, but there are reasons which need to be addressed. جی ڈاکٹر صاحب, اگر ہم فگرز پہ نہ بھی جائے, انفیکٹ یہ تو میٹر نہیں کرتا ہے کہ کتنے سوسائڈ کرتے ہیں, اگر خالی ایک ہی نوجوان اس میں, تو ہمیں مطلب ایک ایسی سچویشن بنتی ہے کہ ہمارے ذہنوں میں یہ آنا چاہیے کہ اگر اس نوجوان نے یہ اسٹیپ لیا, یہ کیوں لیا, تو اس کے ریزنز کے بہائنڈ. ایبسلیوٹلی. اب اسٹریس جب سوسائڈل ہوتے ہیں, یا تو امپلسو سوسائڈس ہوتے ہیں, یا سیکنڈری ٹو سائیکیٹرک ڈس آرڈرس اینڈ میڈیکل ڈس آرڈرس. امپلسو مینس گھر میں تھوڑی سی کہیں گڑبڑ ہو گئی, کبھی ایگزام میں فیل ہو گئے, ریلیشن شپ بریک اپ ہو گیا, بھائی کے ساتھ کوئی جھگڑا ہو گیا, تو امپلسو طور پہ وہ سیلف ہارم کرتے یا اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے. دوسرا, کسی کو سائیکیٹرک ڈس آرڈرس ہوتے ہیں,
سیویئر ڈپریشن کر کے, اسکیزوفرینیا کر کے, سائیکوٹک النیسز کر کے ان کو سوسائڈل یہ آئیڈیاز آتے ہیں. تیسرا ایک گروپ ہے جو میڈیکل ڈس آرڈرس میں, خدا نخواستہ کسی کو الٹی سیدھی تکلیف ایسی ہے, اس کو پتہ ہے ہوپ لیسنس ہے, مجھے الٹی سیدھی تکلیف ہوگی, تو وہ ہیلپ لیس ہو کے, ہوپ لیس ہو کے اپنے آپ کا خاتمہ کر دیتا ہے. بٹ مائی پوائنٹ ہیئر از دیٹ وی نیڈ ٹو ایڈریس اٹ at the grassroots level why this is happening. If we have a good societal, good parental support to the person who is in distress, and important thing is that the indicators have to be seen in your child. ایگریشن مت ہے, اریٹیبلٹی مت ہے, اس کا سڈنلی بیہیویئرل چینج مت ہوا ہے, یہ گمسم رہنے لگا ہے, یہ ایکسپریس نہیں کر پا رہا, آپ کے ساتھ کھانے میں وہ شرکت نہیں کر رہا, اس کی سلیپ ڈسٹرب ہو گئی ہے, اس کا ایپیٹائٹ ڈسٹرب ہو گیا ہے, اس کا ایکیڈمک ڈکلائن ہو گیا ہے, جیسے اپنا خیال پہلے رکھتا تھا ویسا نہیں رکھتا ہے, اور کہیں خدا نخواستہ ایسی اس کی صحبت لگی ہوئی ہے جو اس سے پہلے اس کو نہیں تھی. سو دیر آر انڈیکیٹر جہاں آپ کو لگے کہ یہ بچہ ہمارا تناؤ میں ہے, اس سے بات کرنے کی ضرورت ہے. Open the communication lines with your child. Unfortunately ہمیں باسزم ہو گیا ہے, ہمیں وہ ڈکٹیٹرشپ یا آٹوکریٹک پیرنٹنگ ہو گئی ہے ہماری سوسائٹی میں. It has to be democratic. I listen to my child, child has to listen to me. It has to be a two-way communication. بالکل پیسیو نہیں بیٹھنا ہے, جو بچہ مانگے گا آپ دے دیں گے. پہلے ہمیں 10 روپے کے لالے پڑتے تھے ہمارے باپ سے مانگنے میں, آج آپ 100 روپے 1000 روپے دے دیتے ہو وداؤٹ اینی اکاؤنٹیبلٹی. اور پیرنٹس نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اٹ. اگر آپ بچے کو پیسے دے رہے ہو اکاؤنٹیبلٹی کرو. بھائی صاحب آپ نے یہ پیسے کہاں رکھے, میں نے 1000 روپیہ سویرے دے دیا, اس نے کہیں یار دوستوں کے ساتھ کہیں غلط چیز میں اسپینڈ کرے ہوں گے. Please make your child accountable, but don't be a dictator, be a democratic parent. Listen to him, listen to his needs. If they are genuine, please fulfill it. بالکل صحیح پوائنٹس آپ نے کہے. اب آپ کی طرف ہم رخ کرتے ہیں. دیکھیے جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بولا کہ 6 لاکھ پیپل جو ہے جموں اینڈ کشمیر میں وہ اس چیز میں شامل ہے, تو ان فگرز سے ہم نے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اویلیبلٹی کتنی ہے ان منشیات کی ہماری سوسائٹی میں. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ پولیس کا وہاں پہ ایک اہم رول بنتا ہے, کیونکہ جیسے ایک وبا ہے ویسے ہی ڈرگ ابیوز کو بھی ہم لے سکتے ہیں, کیونکہ ایک چین ہے, اور چین کو کیسے روکا جائے. آپ نے بطور آپ ابھی ہیڈ کوارٹر سری نگر کو سنبھالتے ہیں, تو آپ ہمیں بتائیے کہ سری نگر کی سچویشن کیا ہے, یا پوری وادی کشمیر کے سینیریو میں آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے کیا سٹیپس لیے جس سے آپ اس چین کو کرب کر سکتے ہیں. دیکھیے اس مسئلے کے 2 پہلو ہیں, ایک تو پریونٹیو ہے اور ایک انفورسمنٹ ہے. جہاں تک پریونٹیو جو ہے فیز کا سوال ہے, اس میں پوری سوسائٹی اور جو ہے NGOs اور جو بھی باشعور طبقہ ہے اس کا شامل ہونا بہت ضروری ہے. چونکہ ڈرگ پیڈلر اور ڈرگ بیچنے والا وہ رہتا تو ہماری ہی سوسائٹی میں ہے. بدقسمتی سے اس لیول پہ ہمیں جو ہے تعاون جو ہے نہ کے برابر ملتا ہے, بیکاز پیپل آر ناٹ ریڈی ٹو کال آؤٹ پیپل ہو سیل ڈرگس. نمبر 1. جہاں تک انفورسمنٹ کا تعلق ہے, انفورسمنٹ میں میں آپ کو پورا بھروسہ دلا سکتا ہوں کہ سری نگر پولیس جو ہے وہ اس میں آگے ہے. انفیکٹ میں پچھلے سال کی بات کروں تو وی ہیو رجسٹرڈ آلموسٹ 164 FIRs ریگارڈنگ اسمگلنگ آف ڈرگس انڈر NDPS ایکٹ, جس میں کہ 294 لوگ اریسٹ ہو گئے ہیں, وچ از اے ویری بگ نمبر اینڈ اے ویری بگ رجسٹریشن جو ہے پرسنٹیج. ایسے ہی پریونٹیو ہمارے پاس کچھ پاورز رہتے ہیں انڈر PIT NDPS, وی کال اٹ پریونشن انڈر illicit ٹریفکنگ. اس میں ہم نے تقریباً 24 بندوں کو جو ہے پریونٹیو ڈیٹینشن میں دیا ہے. اس کے علاوہ بھی اور 30 بندے ہیں جن کو ہم نے پریونٹیو ڈیٹینشن میں دیا ہے. میں یہاں 2 چیزیں سجیسٹ کروں گا اپنے جو ہے یوتھ کو اور لارجر سوسائٹی کو بھی. نمبر 1 دیٹ وی شوڈ فاسٹر دا کلچر آف اسپیکنگ. میں اپنے اسٹوڈنٹ ڈیز کی بات کروں گا. ٹو گیو یو اے شارٹ ایگزامپل, I have happened to study in England. جب میں پہلے دن وہاں اپنی ماسٹرز ڈگری کرنے کے لیے گیا تو میرے ذہن میں یہ تھا کہ ہمیں سلیبس کی کاپی ملے گی یا ہمیں ٹائم ٹیبل کی کاپی ملے گی. ٹو مائی اٹر سرپرائز انہوں نے ہمیں ایک چھوٹا سا پیمفلٹ دیا, اس پہ یہ لکھا تھا کہ اف یو نیڈ ایموشنل سپورٹ پلیز کال اس, وی آر ناٹ ہیئر ٹو جج یو, وی آر ہیئر ٹو اسپیک. ہمارے گھروں میں, ہمارے دفتروں میں, ہماری سوسائٹی میں, ہماری مساجد میں ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ nobody is ready to speak, nobody is ready to give emotional support. جب تک یہ اوپن ماحول جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا گھر میں فاسٹر نہ ہو, تب تک پریونشن بہت مشکل ہے. جہاں تک انفورسمنٹ کا تعلق ہے, اور میں اسی پہ اپنی بات اختتام کروں گا,
we invite the civil society, we invite the young people, and we invite the people who are at the helm of affairs in Mohalla committees to come and interact with us daily. In fact, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ we have conducted more than 250 Thana Divas. Every Thursday in every police station of district Srinagar we are conducting a Thana Divas, جس میں کوئی بھی آ کے وہاں گیزٹڈ آفیسر ایک ہر تھانے میں پریزنٹ ہوتا ہے, ان کو اپنے مسائل بتا کے اس انفورسمنٹ کے پہلو میں جو ہے ہماری ہیلپ کر سکتا ہے. ان ایڈیشن ٹو دس, آئی ورک ایز دی PRO آف ڈسٹرکٹ سری نگر. 634 people met me in the last year with their problems. And unfortunately, I have to say this, that nobody came forward with a drug-related or a narcotics-related problem in their neighborhood, which should change. جی بہت بہت شکریہ آپ سب کا ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے اور اتنے اہم موضوع پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے, کیونکہ اس موضوع پر بات جتنی بھی کی جائے اتنی کم ہے. ناظرین, جب ہمیں کوئی بھی جسمانی تکلیف ہوتی ہے تو ہم ماہرین کا رخ کرتے ہیں, لیکن جب ہم کسی بھی ذہنی مرض سے میں مبتلا ہوتے ہیں تو ہم ماہرین کا رخ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ چاہے ڈرگ ابیوز کی بات کریں یا مینٹل ہیلتھ کی بات کریں, ہم نے اس کو ایک ٹیبو بنایا ہے. کیونکہ اگر کوئی چاہتا بھی ہے کہ میں اپنے ماہرین کی مدد لوں تو اس کے دماغ میں یہی رہتا ہے کہ مجھے سماج کیا بولے گا, مجھے لوگ کیا بولے گا. اس چیز کو بدلنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, اور جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بولا کہ یہ نہیں سوچنا ہے کہ یہ اس گھر کا مسئلہ ہے. ناظرین, یہ گھر کا مسئلہ نہیں, یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے, اور اس کو مل بانٹ کے ہی ہم سلجھا سکتے ہیں. ناظرین, اس اہم موضوع پر ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے شمارے میں آپ سے پھر سے دعوت ہوگی, تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.